अस्सलाम वालेकुम मौलवी साहब, क्या हाल है? मैं ये पूछना चाह रहा हूँ, मैं माशाल्लाह से कुरान शरीफ तर्जुमे के साथ पढ़ता हूँ माशाल्लाह, और नमाज़ पढ़ता हूँ माशाल्लाह जमात के साथ माशाल्लाह, और इस्तग़फ़ार और दुरूद शरीफ कसरत से माशाल्लाह से तकरीबन पढ़ता हूँ। तो मैं ये आपसे परमिशन इजाज़त लेना चाह रहा था कि मैं कुल आखिरी के 3 कुल पढ़ लूँ या नहीं, इसकी मुझे इजाज़त दे। अगर पढ़ लूँ तो बता दें मुझे। मेरी समझ में ये नहीं आ रहा मेरे दोस्त कि आपने कुरान करीम आप पढ़ते हैं, नमाज बाजमात आप पढ़ते हैं, और फिर इस्तग़फ़ार और ज़िक्र अज़कार और एक अच्छे मुसलमान आप नज़र आते हैं, तो क्या ये तमाम इबादत भी नमाज पढ़ने से पहले आप किसी से इजाज़त लेते हैं? कुरान पढ़ने से पहले क्या आप किसी से इजाज़त लेते हैं? या नेकियां कमाने से पहले आप किसी से इजाज़त लेते हैं? दोस्तों, भाइयों और बहनों, आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा, और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल, जद्दा से, ममलकत सऊदी अरब। हमारे समाज में सूफियों ने कुछ ऐसे वसवसे और शुबहात आम सादा मुसलमानों के अजहान में डाल दिए हैं कि वो बेचारे इन्हीं चक्करों में पड़ के रह गए हैं कि मुझे ये अमल करने से पहले बाबा से इसकी इजाज़त लेनी होगी। और बाबा भी मशहूर हैं, वो फलाने अबकरी हैं, वो फलाने ढिमकाने हैं, और उन बाबाओं की बड़ी बड़ी मजलिसें भी होती हैं, और उन मस्जिद बड़े बड़े फॉलोअर्स हैं, 4-5 मिलियन लोग उनके बहुत शहदाई हैं, और वो लोगों को ज़िक्र अज़कार भी बांटते हैं और उनकी इजाज़त भी देते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो दीन नाजिल हुआ है, वो उसका जितना एक इंसान जो बर्र सगीर में बसता है, या बैतुल्लाह मक्का मुकर्रमा में बसता है, सऊदी अरब का शहरी है, या हिंदुस्तान और पाकिस्तान का बाशिंदा है, या अमेरिका का रहने वाला है, या अफ्रीका का कोई गुलाम और काला हबशी है, उन सब को खुली इजाज़त है। यहाँ ये नहीं है इस्लाम में कि फलाना काम करने के लिए तो आपको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाज़त की ज़रूरत है, और फलाना काम करने के लिए आपको बाबा की इजाज़त की ज़रूरत है। बल्कि इसको यूँ समझ लीजिए कि कोई भी नेकी का काम जो कुरान और सुन्नत से साबित है, उसे करने के लिए आपको किसी बाबा की, किसी मौलवी की, किसी की मुफ्ती की, किसी यूट्यूबर की, किसी अबकरी वाले की उसकी इजाज़त की ज़रूरत नहीं है। वो तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आपके लिए मुसख्खर और आसान कर दिया है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो कुरान नाजिल हुआ वो बहुत आसान है, और उसको मुख्तलिफ अंदाज से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसे आसान बना भी दिया है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब आमाल आप लोग पूछते थे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम ऐसा करें, तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनको इजाज़त दी है। तो ये इजाज़त उससे मांगी जाती है जो कि इस हैसियत में हो कि हाँ वो आपको इजाज़त दे सके। मौलवी को इजाज़त या मौलवी को इस दीन का कोई जिम्मेदारी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नहीं दी है। ये जिम्मेदारी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतौर नबूवत, बतौर रिसालत, आप नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आप रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिन पर रिसालत कुरान करीम नाजिल हुआ, ये उनका मनसब है जो आपने सूफियों और बाबाओं को दे दिया है। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में मौजूद नहीं है, आप वफात पा चुके हैं, आपका इंतकाल हो गया है। इस दौर में ना ही ये बाबा मौजूद हैं। अब बाबाओं के पास हम जाते हैं, जो बाबा हमारे यहाँ मौजूद हैं वो तो दे देते हैं, हाँ भाई इतना करना, इससे ज्यादा ना करना। हालांकि कुरान और हदीस में इस इजाजत की कोई हैसियत नहीं है। हमें जो इजाजत मतलूब है वो ये कि इत्तबिउ मा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम वला तत्तबिउ मिन दूनिही औलिया। उस चीज़ की पैरवी करो, उस अम्र की पैरवी करो जो अल्लाह की तरफ से नाजिल हुआ है। और वहीं हमें इजाज़त भी चाहिए अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन में। अगर किसी अमल पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहरे नबूवत नहीं लगी हुई, तब आप बाबा उसकी इजाज़त आपको दे दें,
تب بھی آپ کریں، اور وہ کریں یا نہ کریں آپ کے لیے مصیبت بن جائے گی۔ اگر اللہ رب العالمین آپ سے پوچھ بیٹھا کہ آپ یہ بتائیے کہ اس طریقے سے یہ آپ کو جو بابا نے اجازت دی تھی، بابا کو کس نے اجازت دی تھی اس عمل کو اس طریقے سے کرنے سے؟ حالانکہ قرآن کریم کا ایک ایک لفظ بڑا قیمتی ہے، آپ پڑھیں، اجر کمائیں، کوئی مخالفت، کوئی اس میں دو رائے نہیں ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو اجازت کی ضرورت ہے۔ کیا محمد عاقل نے آپ کو، اللہ آپ کو ہدایت دے کہ کسی صوفی بابا نے نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ اس کی بھی اجازت دی ہے جو آپ روزانہ ہر وقت ہر دن تقریباً 5 مرتبہ آپ کرتے ہیں؟ تو اللہ کے بندے کتنی مرتبہ آپ اجازت لیتے ہوں گے؟ اپنے آپ کو صحیح العقیدہ مسلمانوں سے جوڑ کر رکھیں، اور ان اجازتوں کے اور فیبریکیٹڈ مولویوں کے اور صوفیوں کے چکر میں نہ آئیں۔ اپنے آپ کو قرآن و حدیث سے جوڑیں، اور قرآن و حدیث سے اگر آپ جوڑیں گے تو آپ کو آٹومیٹکلی یہ بات سمجھ میں آ جائے گی کہ ہمیں اس چیز کی پیروی کرنی ہے، اس عمل کو کرنا ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم تک پہنچایا ہے یا صحابہ نے اسے کر کے دکھایا ہے۔ امید وضاحت ہو گئی ہوگی، آپ کو کوئی اجازت کی ضرورت نہیں ہے بھائی۔ قل پڑھیں، آیت الکرسی پڑھیں، درود شریف پڑھیں، یا ذکر و اذکار کریں، یا سورہ فاتحہ پڑھیں، اپنے اوپر دم کریں۔ البتہ جو چیز نہیں کرنی چاہیے وہ یہ کہ آپ اس طرح کا ایک رواج بنا لیں کہ ہم جناب قرآن پڑھ کر، یہ تینوں قل پڑھ کر کسی کو بخشیں گے۔ تو بخشنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ جب قل پڑھیں گے تب آپ کو اجر ملے گا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات کو سونے سے پہلے یہ قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس 3 مرتبہ پڑھا کرتے تھے، ہاتھوں کو اس طریقے سے پھونک مارتے، اور پھر اپنے جسم مبارک پر آپ علیہ الصلاۃ والسلام اپنے ہاتھوں کو پھیر لیا کرتے تھے۔ تو یہ بات تو ثابت ہے، اس میں کسی کی اجازت کی آپ کو ضرورت نہیں ہے۔ تو اس لیے اس کام کو آپ بغیر، اگر کوئی آپ کو مولوی روکے تو اس کے رکنے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ کسی مولوی سے آپ کو یہ پوچھنا نہیں چاہیے کہ جناب مجھے تو قل پڑھنے کی اجازت دے دیجئے، اور جب قل جس نے قرآن نازل کیا ہے اور جس پر نازل ہوا ہے اس نے اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں نازل فرما دیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمل کر کے بتا دیا، تب آپ کو مبارک ہو، کرتے رہیں اور اجر کماتے رہیں، کرتے رہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور فرما برداری کر کے اپنے آپ کو ابو بکر، عمر، عثمان اور علی یا صحابہ کے اس دور میں سمجھتے رہیں کہ آپ جس طریقے سے صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور مبارک میں ہم وہ احادیث پر عمل کیا کرتے تھے نا، ہم بھی بالکل وہی مکلف ہیں جس طریقے سے اس دور کا مسلمان نبی کی اطاعت اور فرما برداری میں عمل کرتا تھا۔ قیامت کی صبح تک یہی سلسلہ جاری رہے گا، کوئی اپنی منمانی نہیں کر سکتا۔ اس میں جو اپنی منمانی کرے گا وہ بدعتی ہے، گمراہ ہے۔ جو آپ کو اس طرح کی اجازت دے گا دراصل وہ بھی بیچارہ میں سمجھتا ہوں کہ گمراہی ہوگا۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجهم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاؤهم الطاغوت یخرجونهم من النور الى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون۔